बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन किराम अस्सलाम वालेकुम। कुर्बानी के जानवर को अरबी में उज़हिया, इज़हिया, अज़वाही और अज़हा कहते हैं। लुग़त में उज़हिया हर उस जानवर का नाम है जिसे कुर्बानी का दिन ज़िबा किया जाता है। उज़हिया के एतबार से इस दिन को यौमुल अज़हा यानी कुर्बानी का दिन कहते हैं। आसान अल्फाज में आप इसे यूं समझ लीजिए कि ख़ास उम्र के मखसूस जानवर को अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने की नीयत से मखसूस वक्त में मखसूस शराइत और सबब के साथ ज़िबा करने को उज़हिया कहते हैं। कुर्बानी करने के बहुत बड़े फ़ज़ाइल हैं और कुर्बानी ना करने पर बड़ी सख्त वईद आई है। सबसे पहले नंबर पर कुर्बानी के फ़ज़ाइल की तरफ चलते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, तर्जुमा, हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी इस गर्ज के लिए मुकर्रर की है कि वो उन मवेशियों पर अल्लाह का नाम लें जो अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाए हैं। हजरत सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम नहर यानी 10 ज़िलहज्जा को अल्लाह के नज़दीक खून बहाने यानी कुर्बानी करने से ज्यादा कोई अमल महबूब नहीं। कुर्बानी का जानवर क़यामत के दिन अपने सींगों, बालों और खुरों समेत आएगा और बेशक उसका खून जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल हो जाता है। बस इस खुशखबरी से अपने दिलों को मुतमईन कर लो। हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने सवाल किया, या रसूलल्लाह, ये कुर्बानी क्या है, यानी कुर्बानी की हैसियत क्या है? हुजूर ने फरमाया, तुम्हारे बाप इब्राहीम की सुन्नत और तरीका है। सहाबा कराम ने अर्ज किया कि हमें इस कुर्बानी के करने में क्या मिलेगा? हुजूर ने फरमाया, हर बाल के बदले में एक नेकी। सहाबा कराम ने फिर सवाल किया, या रसूलल्लाह, ऊन के बदले में क्या मिलेगा? रसूलुल्लाह ने फरमाया, ऊन के हर बाल के बदले में नेकी मिलेगी। जहां कुर्बानी पर इतना बड़ा अजर है वहीं कुर्बानी ना करने पर वईद भी है। हुजूर ने फरमाया, जिसको वुसअत हो और वह वुसअत के बावजूद कुर्बानी के अय्याम में कुर्बानी ना करे तो वह हमारे मुसल्ला यानी ईदगाह के करीब भी ना आए। यह कितनी बड़ी वईद है कि हुजूर ने नाराजगी का इजहार फरमाया कि ऐसा शख्स हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। नाजरीन किराम, कुर्बानी की इब्तिदा कैसे हुई? तो जब से हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए हैं उस वक्त से किसी हलाल जानवर को अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करने की नीयत से ज़िबा करने की इब्तिदा हुई है। सबसे पहली कुर्बानी हजरत आदम के 2 बेटों हाबील और काबील ने की थी। हाबील ने एक मेंढे की कुर्बानी पेश की और काबील ने अपने खेत की पैदावार से कुछ गल्ला वगैरह सदका करके कुर्बानी पेश की। हस्बे दस्तूर आसमान से आग नाजिल हुई, हाबील के मेंढे को खा लिया और काबील की कुर्बानी को छोड़ दिया। कुर्बानी कबूल होने या ना होने की पहचान पहले अंबियाई किराम के जमाने में यह थी कि जिसकी कुर्बानी को अल्लाह ताला कबूल फरमाते तो आसमान से एक आग आती और उसको जला देती थी। सामीने किराम, सबसे पहले नंबर पर कुर्बानी में नीयत का दुरुस्त होना जरूरी है। कुर्बानी का जानवर ज़िबा करना इबादत है और इबादत में नीयत का खालिस होना जरूरी है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कुर्बानी वही मकबूल होती है जिसका मकसद खालिसतन अल्लाह की रज़ा व खुशनुदी और उसका कुर्ब हासिल करना हो। इसलिए कुर्बानी का जानवर खरीदते वक्त ही अपनी नीयत को दुरुस्त कर लिया जाए, क्योंकि रियाकारी दिखलावे से कुर्बानी के जाया होने का अंदेशा है। कुर्बानी के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है कि अल्लाह ताला के पास कुर्बानी के जानवर का गोश्त पहुंचता है, ना ही उसका खून, अलबत्ता उसके पास तुम्हारा तकवा पहुंचता है। लिहाजा महल्लेदारों या रिश्तेदारों को दिखाने के लिए बड़ा जानवर खरीदना या इसलिए कुर्बानी करना कि अगर मैंने कुर्बानी नहीं की तो लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे, या इस नीयत से महंगा जानवर खरीदना ताकि मेरे बच्चे खुश हो जाएं, याद रखिए इन आमाल से कुर्बानी और पैसा तो जाया हो ही जाएंगे,
البتہ آخرت میں غیر اللہ کے لیے عمل کرنے پر سخت پکڑ اور عذاب کا اندیشہ بھی ہے۔ آج کل قربانی کے ایام میں قربانی کے بجائے صدقہ کرنے کا فلسفہ پیش کیا جا رہا ہے، جو کہ شریعت کے بالکل خلاف ہے۔ قربانی کے ایام میں اللہ کو قربانی کے جانور کا خون بہانے سے زیادہ کوئی عمل پسندیدہ نہیں ہے، لہٰذا قربانی کے ایام میں جانور کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا واجب ہے۔ اس کے بدلے میں رقم صدقہ کرنا یا کسی کی امداد کر دینا کافی نہیں۔ ان چیزوں کے کرنے سے قربانی کا وجوب ختم نہیں ہوگا، بلکہ قربانی نہ کرنے کا گناہ ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قربانی کس پر واجب ہے؟ تو اس بات کو سمجھ لیجئے کہ جس عاقل، بالغ، مقیم، مسلمان مرد یا عورت کی ملکیت میں قربانی کے ایام میں قرض کی رقم کے علاوہ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت کے برابر رقم ہو، یا تجارت کا سامان یا ضرورت سے زائد اتنا سامان موجود ہو جس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہو، یا ان میں سے کوئی ایک چیز یا ان 5 چیزوں میں سے بعض کا مجموعہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو، تو ایسے مرد و عورت پر قربانی واجب ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عورت پر بھی قربانی واجب ہے؟ تو خوب جان لیجئے کہ اگر عاقل، بالغ، مقیم عورت صاحب نصاب ہو یا اس کی ملکیت میں ضرورت سے زائد اتنی چیزیں ہوں کہ ان کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہوں، تو ایسی عورت پر قربانی واجب ہے۔ قربانی کے لیے زیادہ گوشت والا جانور یا زیادہ قیمت اور عمدہ گوشت والا جانور بہتر ہے۔ اگر ضرورت مند لوگ زیادہ ہوں تو زیادہ گوشت والا جانور افضل ہے، ورنہ ایسا جانور جو فربا اور موٹا ہو اور اس کی قیمت زیادہ اور گوشت عمدہ ہو تو وہ افضل ہے۔ دوسرے نمبر پر اگر بڑے جانور گائے وغیرہ کے 7ویں حصہ کی قیمت اور بکری کی قیمت برابر اور گوشت بھی برابر ہے تو بکری خریدنا افضل ہے۔ اسی طرح بھیڑ کی قربانی بکری سے اور مادہ کی قربانی نر سے افضل ہے۔ نمبر 3، جس قربانی کی قیمت زیادہ ہو وہ بہتر ہے، اور اگر 2 جانوروں کی قیمت برابر ہو لیکن ایک کا گوشت زیادہ ہے تو وہی افضل اور بہتر ہے۔ سامعین کرام، اب یہ دیکھنا ہے کہ قربانی میں کون کون سے جانور ذبح کیے جا سکتے ہیں۔ قربانی کے جانوروں کی تعیین شرعی سماعی ہے، قیاس کو اس میں دخل نہیں ہے، اور شریعت مقدسہ سے صرف 3 قسم کے جانوروں کی قربانی ثابت ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر اونٹ نر و مادہ، دوسرے نمبر پر بکرا، بکری، مینڈا، بھیڑ، دمبا نر و مادہ، تیسرے نمبر پر گائے بھینس نر و مادہ۔ قربانی کے جانور کی عمریں کتنی ہونی چاہیے؟ شریعت مطہرہ میں جانوروں کی قربانی درست ہونے کے لیے ایک خاص عمر متعین ہے، یعنی بکرا، دمبا، بھیڑ، مینڈا کی عمر کم از کم 1 سال، گائے، بھینس، بیل کی عمر کم از کم 2 سال، اونٹ اور اونٹنی کی عمر 5 سال پورا ہونا ضروری ہے۔ دمبا اور بھیڑ وغیرہ اگر 6 مہینے کا ہو جائے لیکن وہ صحت اور فربا ہونے میں سال بھر کا معلوم ہوتا ہو تو اس کی قربانی بھی درست ہوگی۔ اگر یقینی طور پر معلوم ہو کہ ان جانوروں کی اتنی عمریں ہو گئی ہیں، مثلا جانور کو اپنے سامنے پلتا بڑھتا دیکھا ہو اور ان کی عمر بھی معلوم ہو تو ان کی قربانی درست ہے۔ پکے دانت نکلنا ضروری نہیں بلکہ مدت پوری ہونا شرط ہے۔ تاہم آج کل چونکہ فساد کا غلبہ ہے، اس لیے صرف بیوپاری کی بات پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے احتیاطاً دانت کو عمر معلوم کرنے کے لیے علامت کے طور پر مقرر کیا گیا ہے۔ دانتوں کی علامت ایسی ہے کہ اس میں کم عمر کا جانور نہیں آ سکتا، ہاں زیادہ عمر کا آنا ممکن ہے، یعنی تجربے سے یہ بات ثابت ہے کہ مطلوبہ عمر سے پہلے جانور کے 2 دانت نہیں نکلتے۔ لہٰذا اگر جانور کی عمر یقینی طور پر معلوم نہ ہو تو جانور کی عمر کی تعیین کرنے کے لیے دانتوں کو ہی معیار بنا لینا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں دین کو صحیح سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔